अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है एलन कीज़लर। मैं अमेरिका में बैठकर हमेशा पाकिस्तान के बारे में सोचता रहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। पाकिस्तान जिंदाबाद। मदीना सानी जिंदाबाद। हाँ, तो डरो मत, फिक्र मत करो। जितने भी आप सोचते हैं पाकिस्तान खतरे में है या मुसीबतें हैं, यहाँ तक कि मौत तक वैली ऑफ डेथ, फिक्र नहीं करो। अल्लाह सुब्हान व तआला हमारे साथ है, पाकिस्तान की हिफाजत कर रहा है। इसराइल भी यहूदी लोगों को भी पाकिस्तान के लिए दुआ करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान से ही पूरी दुनिया की हिफाजत होगी, पाकिस्तान से ही पूरी दुनिया में अमन फैल जाएगी, मोहब्बत और इंसाफ, सच्चाई। तो अगर कोई भी शख्स अपने मुल्क के फ़ायदा चाहता है, उसको पाकिस्तान के लिए दुआ करनी चाहिए, आज और रोज़ाना। लेकिन कम से कम इतने में मैं रोज़ाना ऐसे मैं ज़िक्र करता हूँ, दुआ करता हूँ पाकिस्तान के लिए। मैं हमेशा पाकिस्तान को याद करता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है पाकिस्तान में क्या हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह चाहता है। पाकिस्तान में पाक इस्लाम फिर कायम हो जाएगा इंशाल्लाह। पाक इस्लाम का मतलब की शरीयत या मोहब्बत, इंसानी पाक का मतलब की जिस्म खाक या रूह पाक। ये मुझे बताया गया, मैंने नहीं लिखा ये। अल्लामा इकबाल। पाकिस्तान ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿੱਥੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਪਾਕ ਮੁਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ इस्लाम पाक फिर कायम कर देंगे। लेकिन एक बात मैं बताऊंगा, ये सियासी पार्टियों की बात नहीं है। नहीं, ये सियासी पार्टी जो है ये एक फजूल तरीका है, या हम कह सकते हैं एक शैतानी तरीका है हुकूमत चलाने का, जिससे शैतान उसमें आसानी से घुस जा सकता है। एक पार्टी दूसरे पार्टी से लड़ाता है, यहाँ तक कि एक पार्टी दूसरे पार्टी से इतना नफरत भी करता है कि उसके लोगों को मार भी डालते हैं। ये सियासी पार्टी का सिस्टम जो है ये इस्लाम नहीं है, ये मोहब्बत की बात नहीं है, ये इंसाफ की बात नहीं है, ये सच्चाई की बात नहीं है, ये सब झगड़ा की बात है। सियासी पार्टी क्यों? क्या मदीना मुनव्वरा में सियासी पार्टियां थीं? तो फिर मदीना सानी में क्यों सियासी पार्टियों की जरूरत है? नहीं, इस सियासी पार्टी के सिस्टम को खत्म किया जाना चाहिए। तो ये कैसे हो जाएगा मुझे मालूम नहीं। इंशाल्लाह क्या हो सकता है, मैं सोचता हूँ कि अगर ये फौज की फर्ज है, फौज को गलत लोगों को निकालना है, किसी भी पार्टी की, बल्कि हर एक पार्टी में बहुत सारे खराब लोग हैं, खुद गर्ज लोग हैं, तो उन सबको निकाला जाना चाहिए कोर्ट से। हाँ, जो गलत काम करते हैं उनको पकड़ा जाना चाहिए, गिरफ्तार किया जाना चाहिए, कोर्ट में उनके केस के बाद उनको निकालो सियासत से, हुकूमत से। और जो अच्छे लोग हैं, साफ दिल, चोर डाकू नहीं, करप्ट नहीं, उन लोगों की हाथ लाओ, वो हुकूमत को चला सकते हैं, साफ दिल लोग, मोमिन लोग। ये हो जाएगा,
انشاءاللہ زیادہ ٹائم نہیں لگے، یہ نہیں کہ کل ہو جائے گا، لیکن کل ایک سٹیپ ہے، ایک قدم ہے خلافت کی طرف انشاءاللہ، جب لوگ سمجھیں گے کہ یہ سیاسی پارٹیوں کے کوئی ضرورت نہیں ہے، ان سیاسی پارٹیوں کو ہمیں ختم کرنا ہے، پارٹیوں کی کوئی ضرورت نہیں، یہ شیطان کے چلاکی ہے، پوری دنیا کو اپنے پارٹی سسٹم میں پھنسا دیا، یہ شیطان کا کام ہے، یہ اللہ کا کام نہیں ہے۔ تو بس ایک ہی پارٹی ہونے چاہیے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پارٹی، یہ نہیں کہ سنی اور شیعوں کی پارٹی، یہ بھی شیطان کا کام ہے، شیعوں اور سنیوں کو لڑانا، یا مسلمانوں اور عیسائیوں کو لڑانا، مسلمانوں اور یہودیوں کو لڑانا، مسلمانوں اور ہندوؤں کو لڑانا، مسلمانوں اور سکھوں کو لڑانا، یہ تو شیطان کا کام ہے۔ اللہ کا کام ہے سب کو ایک، سب کو ساتھ ملانا، سب کو اللہ کا نام لینے چاہیے اپنے اپنے زبان میں، ٹھیک ہے، سب کو اللہ کا نام لے کر سب سمجھیں گے کہ ہم سب ایک ہی ہیں، اب ایک ہی مالک کے بندے ہیں، دوسروں سے کیوں ہم لڑتے ہیں؟ تو ان پارٹیوں کو ختم کرنا بس۔ حق ناظم یا نظیم، سر what do you think about Imran Khan? Is he better than others? دوسروں کے مقابلے میں جنہوں نے کروڑوں اربوں کی چوری کی ہے، وہ تو بہت اچھا آدمی ہے۔ بے شک وہ اتنا بڑا چور ڈاکو نہیں ہے، لیکن وہ میں نے بار کہا وہ کچھ نہیں کر سکے گا، کیونکہ اپنی ہی پارٹی میں اتنے چور ڈاکو بھی ہیں، بلکہ جو ہی وہ کامیاب ہونا شروع ہوتا، بہت سارے ایسے لوگ اس کے پارٹی میں گھس گئے تھے، تو اس کی پارٹی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے۔ کامیابی کا مطلب نہیں ہے جیتنا، کامیابی کا مطلب ہے صاف دل بننا۔ سب پاکستانیوں کو بہت خوش ہونے چاہیے، پاکستانیوں خوش رہو، اللہ مالک ہے، اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اور وہ سب کچھ ہمارا فائدہ کے لیے کرتا ہے، پاکستان کے فائدہ کے لیے وہ کر رہا ہے جو وہ کر رہا ہے، فکر نہیں۔ ٹھیک ہے، تو بس یہ ذکر کرتے رہو پوری رات پورے دن، ہمیشہ اللہ کا نام لیتے رہو، پاکستان کے لیے دعا کرتے رہو، اور دیکھو کیا پھل ملے گا تم کو اور پاکستان کو۔ اللہ اکبر، شکریہ۔ 8 بجے میں یہ چیٹ شروع کروں گا پھر۔ اللہ حافظ، اللہ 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 بولتے رہو۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.